अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाहौर पूछता है के साथ मियां इमरान अरशद हाजिर खिदमत। नाज़रीन, कोरोना क्राइसिस के बाद जैसे ही कोरोना आया तो टीम लाहौर पूछता है ने अपने आउटडोर शोज को मौखर कर दिया था। हम ये चाह रहे थे कि कहीं हमारी वजह से खुदा न खास्ता किसी का नुकसान ना हो और किसी की वजह से हमारा या हमारे अजीजों कारिब के साथ भी कोई हादसा, कोई मामला ना हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोरोना इस वक्त भी हमारे दरमियान मौजूद है, लेकिन जिंदगियों को चूंकि आगे भी चलाना है, मामलात को लेकर चलना है, तो हम हाजिर खिदमत हैं। मैं गुजारिश ये करना चाहूंगा कि टीम लाहौर पूछता है हमेशा पाकिस्तान और इस मुआशरे में बसने वाले उन नासूरों को आपके सामने लाने की कोशिश करती है, उन मकरू और गंदे चेहरों को आपके सामने लाने की कोशिश करती है जो बदकिस्मती के साथ इस मुआशरे के विलन्स हैं। हम अपनी रूटीन में कभी छापे मार रहे होते हैं, कभी मिलावट माफिया को पकड़ रहे होते हैं, कभी क्रिमिनल्स को आपके सामने लेकर आ रहे होते हैं, तो कभी सरकारी इदारों में बैठी उन गंदी भेड़ों को सामने ला रहे होते हैं जो इस मुआशरे की बर्बादी के जिम्मेदार हैं। लेकिन इस वक्त मामला चूंकि मुख्तलिफ है, तो टीम लाहौर पूछता है आज आपके सामने वतन अजीज के हीरोज को लाना चाहती है, उन लोगों को लाना चाहती है जो इस तमाम तर क्राइसिस में सोशल डिस्टेंसिंग भी रखनी है, मामलाते जिंदगी को एहतियात के साथ भी चलाना है, बाकियों का ख्याल भी रखना है, अपने खानदान का ख्याल भी रखना है। लेकिन इस तमाम ज़िन में मैं जिक्र करना चाहूंगा अल खिदमत फाउंडेशन का, जो खास तौर पर अल खिदमत फाउंडेशन की खवातीन का, जो पाकिस्तान में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस काम करेंगे, लेकिन कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसी नहीं है जिसका खवातीन विंग इतना मुनज़्ज़म हो जितना अल्हम्दुलिल्लाह अल खिदमत फाउंडेशन का है। ये अल खिदमत फाउंडेशन हमेशा कोशिश करती है कि बेवाओं की सरपरस्ती की जाए। अल खिदमत फाउंडेशन कोशिश करती है यतामा को उनका हक दिया जाए, क्योंकि दीन इस्लाम बहुत वाज़े है यतीमों के हक के हवाले से, दीन इस्लाम बहुत वाज़े है क्राइसिस मैनेजमेंट के हवाले से। तो हमारे साथ इस वक्त अल खिदमत फाउंडेशन के जिम्मेदारान मौजूद हैं, उन्हीं से बात करेंगे, उन्हीं से समझने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मोहतरमा कुलसूम रांझा साहिबा मौजूद हैं। मैडम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और मैं तारुफ करवाना चाहूँ तो मोहतरमा पूरे पाकिस्तान में अल खिदमत फाउंडेशन की खवातीन की जिम्मेदार हैं, प्रेसिडेंट भी हैं। मैडम, रहनुमाई फरमाइएगा कि बहुत सारे क्राइसिस इस कौम ने देखे, अल खिदमत ने हमेशा आगे बढ़ के काम करने की कोशिश की। ये वाला क्राइसिस क्या ज़लज़ले से ज्यादा बड़ा समझा जा रहा है? इसकी इंटेंसिटी को किस तरह देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया मोहतरम भाई, आपने मौका दिया कि अल खिदमत फाउंडेशन वुमेन विंग का मौक़िफ़ पहुंचाया जा सके। जी बिल्कुल, आप ठीक फरमा रहे हैं कि ज़लज़ला से ज़्यादा इसलिए इसको बड़ा क्राइसिस कह सकते हैं कि जो इसका वबा का फैलाव है, कि जिसमें आपने हिफाजती तदाबीर को मद्देनज़र रखते हुए आपने काम करना है। उसमें ज़मीन झुरझुरी लेती है अल्लाह के हुक्म से, और उसके बाद जो है वो अल्लाह ताला उसको ठहरा देते हैं और फिर से जिंदगी जो है वो रवां दवां हो जाती है। लेकिन इस वक्त की जो कंडीशन कोरोना वायरस के बाद से सूरत हाल बनी है, इसमें यह है कि फर्द ने फर्द से भी दूर रहना है। बिल्कुल। और जो वॉलंटियर्स हैं, उन्होंने दर्द दिल रखने वाले लोग हैं, उन्होंने इस मुश्किल वक्त में अपने भाइयों का, अपनी बहनों का ख्याल रखना है। उनका जो लॉकडाउन के बाद मुतासिर हुए, उनका जो इस वबा से बीमार हुए, और उनका जो इससे पहले से हमारे साथ लिंक लोग हैं, जो मुस्तहिक लोग हैं, खत गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने वाले लोग हैं, जिनमें बेशुमार बेवा हैं, बेशुमार जिसके अंदर मसाकीन हैं, जिसमें यतामा हैं। तो इससे सूरत हाल में वाकई ये जो क्राइसिस है कि ज्यादा बड़ा क्राइसिस है किसी भी ज़लज़ला की निस्बत। बिल्कुल ठीक हो गया। मैं चाहूंगा मोहतरमा कि अगर आप हमारे नाजरीन के लिए अल खिदमत की कोरोना क्राइसिस में कंट्रीब्यूशन डिस्कस करना चाहें तो आई विल बी ऑनर्ड फॉर दैट। जी, कोरोना क्राइसिस में खिदमत फाउंडेशन वुमेन विंग पाकिस्तान जो है उसका पहले दिन से ही अपनी जिम्मेदारियां अदा कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और वॉलंटियर्स ने डिस्ट्रिक्ट के अंदर बगैर किसी फोन कॉल के अपने काम को संभाला, और 5 बेसिक काम जो वुमेन विंग ने अव्वल दिन से आगाज किया आज तक जारी हैं, जिसमें सबसे बड़ा काम राशन की तकसीम है। इसके अलावा जो अल खिदमत फैमिलीज हैं और फन बच्चे जो अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के साथ 13,000 से जायद की तादाद में रजिस्टर्ड हैं, उनकी माओं के साथ राब्ते, क्योंकि आप जानते हैं कि अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान यतीम बच्चे को बाहिम्मत बच्चा
اور بیوہ کو باہمت ماں کہتی ہے، تاکہ ان کی دل آزاری نہ ہو اور ان کی حوصلہ افزائی کے ساتھ وہ اپنے زندگی کے ایک نیک جذبے کے ساتھ اپنی زندگی کو رواں رکھ سکیں۔ تو ان کے ساتھ روابط کا کام، تقسیم راشن کے ساتھ ان کے ساتھ روابط جو باہمت مائیں ہیں، بیوہ خواتین ہیں، اس لیے کہ ظاہر ہے یہ کرائسس ہر ایک کے ساتھ آیا، لیکن وہ لوگ جو آلریڈی محروم لوگ ہیں، جو آلریڈی کسی کے گھر میں ایک چھت کے نیچے ایک چھوٹے سے کمرے کے اندر 4 6 7 لوگ رہنے پر مجبور ہیں، اور پھر ان کے مالی مسائل بھی ہیں، ان کی صحت کے مسائل بھی ہیں، ان کے ساتھ ایک بن باپ کے ایک خاتون کا اپنے بچوں کو پالنا بالکل ایسا ہی ہے جیسا چلچلاتی دھوپ میں تپتے صحرا پر زندگی کے کچھ لمحات گزارنا ہو۔ ان لوگوں کی زندگیاں ایسے ہی گزر رہی ہیں۔ تو ان لوگوں سے سب سے جو ہم نے بڑا کام کیا وہ ان خواتین کے ساتھ رابطے، ان کو حفاظتی تدابیر سے متعلق آگاہی، ان کی ضرورتوں کا اندازہ، اگر وہ کہیں خدا نخواستہ کہیں بیماری ہے تو اس کی صحت کے لیے جو بھی ضرورتیں مہیا کی جا سکتی ہیں، اور راشن کی تقسیم، اور پھر ساتھ ان کو رجوع اللہ کی طرف متوجہ کرنا اور ان کو آمادگی پیدا کرنا کہ نہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ مشکل کے وقت جو ہے یہ گزار دے گا۔ پھر تیسرا بڑا امید کی شمع کو زندہ رکھا، امید کی شمع کو زندہ رکھا۔ پھر تیسرا بڑا کام جو ہمارے والنٹیئرز نے کیا الحمدللہ وہ یہ تھا کہ ماسک کی تیاری کا کام۔ لاکھوں کی تعداد میں ہمارے جو الخدمت فاؤنڈیشن وومن ونگ پاکستان نے 69 کی تعداد میں ملک بھر میں الخدمت کمیونٹی سینٹرز قائم کر رکھے ہیں کہ جن کا مقصد یہ ہے کہ عورت اور بچہ کی فلاح و بہبود کے لیے ان کی جتنی بھی بیسک نیڈز ہوتی ہیں زندگی کی وہ ون ڈور سٹیپ پہ ان کو مہیا کی جا سکے۔ ان جو ہمارے سینٹرز ہیں ان کے اندر جو سکل سینٹرز تھے، جو بچیاں وہاں پہ سلائی کڑھائی سیکھتی تھیں، ان بچیوں نے ہی ماشاءاللہ ماسک کی تیاری کا کام شروع کیا اور اپنے مقام پہ اپنے ارد گرد انہوں نے ماسک تیار کر کے اس کی تقسیم کا کام شروع کیا۔ چوتھا بڑا کام ہمارا جو اویئرنیس پروگرام ہے اس کے ذریعے سے ہم نے آگاہی مہم کا آغاز کیا، حفاظتی تدابیر کے ساتھ ساتھ لوگوں کو رجوع اللہ کی طرف متوجہ کرنا کہ ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ مسائل کا حل حقیقی مالک کے پاس ہے۔ دنیا بے بس ہو چکی ہے، کوئی ٹیکنالوجی کام نہیں کر پا رہی، اور اس کے لیے صرف اور صرف واحد راستہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کر لیں۔ اور اس کے ساتھ پھر یہ کہ سینیٹائزر کی تقسیم، گلوز کی تقسیم، بس یہ 5 بڑے کام تھے جو وومن ونگ نے آغاز کیا پہلے دن سے اور الحمدللہ آج تک جاری۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں توفیق دے اور آپ اس کام کو جاری و ساری رکھیں، بلکہ یہ بڑھتا جائے وقت کے ساتھ ساتھ۔ میری خواہش یہ اور دعا بھی ہے، رہنمائی یہ چاہوں گا کہ جو فیملیز خاص طور پر وہ مائیں، باہمت مائیں جن کو آپ کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ باہمت بھی ہوں، جن کے سر پر خاوند کا سایہ نہیں ہے، اولاد کو پالنا ہے، اور اس کے لیے آپ بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن فیکٹ یہ بھی ہے کہ ان کو خود بھی کچھ کام کرنا پڑتا تھا جس کی تیاری بھی ان کو کروائی جاتی تھی کہ وہ اپنی ارننگز خود کر سکیں۔ اس کرونا وائرس کے آنے کے بعد ان کا وہ سسٹم بھی یا تو محدود ہو گیا یا بند ہو گیا، تو ان کا کرائسس بڑھ گیا۔ کیا ان کی سائیکولوجیکل ٹریننگز کا بھی ہمارے پاس کوئی بندوبست ہے ان کی کوئی رہنمائی کرنے کے لیے؟ ایک تو ہم ان کو اس امید پر لے کر آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حل کرنے والا ہے اور مسائل حل ہو جائیں گے، کیا ان کے کچھ سائیکولوجیکل سولوشنز کا بھی حل ہے؟ جی بالکل، جیسے ہم روٹین میں جو عام حالات ہوتے ہیں اس میں تو ہر مہینے ان ماؤں کو اکٹھا کیا جاتا ہے ان کے بچوں کے ساتھ، اور اسٹڈی سینٹرز کے اندر ان کے لیے لیکچرز رکھے جاتے ہیں جس میں جو ویڈوز ہیں، باہمت مائیں ہیں، ان کے لیے خواتین ارینج کرتی ہیں، اور جو بچی ہیں ان کے لیے میل سائڈ سے جو موٹیویشنل سپیکرز ہوتے ہیں جو ان کی رہنمائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس وقت چونکہ اب ہم گیدرنگ سے اوائڈ کر رہے ہیں، تو اس وقت تو ٹیلی فون کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم ان کو آگاہ رکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس پورا ان کا ڈیٹا موجود ہے، ان کے کانٹیکٹ نمبر موجود ہیں، اور میرا خیال ہے کہ 15 دن بعد ان سے ہم مسلسل رابطے میں ہیں۔ والنٹیئرز کی ڈیوٹی ہے اپنے اپنے مقام پہ کہ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے باہمت ماؤں سے رابطے میں رہنا ہے، تو پھر سائیکولوجیکلی جو بھی ایشو ان کو لگتا ہے اس کے لیے جو ضرورت ہوتی ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے، یعنی اس نیڈ کو فلفل کرنے کی کوشش۔ جی بالکل بالکل۔ محترمہ رہنمائی فرمائیے گا کہ جتنا بڑا چیلنج ہے اپرچونٹی بھی obviously اتنی بڑی ہوتی ہے۔ کرونا کا بہت بڑا چیلنج پوری انسانیت کے سامنے ہے، تو اللہ تعالیٰ ظاہر ہے اپنے بندوں سے خوش بھی ہوتا ہے جب وہ کچھ نیکی کے کام کرتے ہیں، اور خاص طور پہ اس انوائرمنٹ میں جب ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ میری ذات پہلے ہے، میرا خاندان پہلے ہے، میرا قبیلہ پہلے ہے، اور آپ لوگ دوسروں کو سرو کر رہے ہوتے ہیں۔ اس تمام تر جہد میں ظاہر ایک بہت بڑا کیپٹل چاہیے ہوتا ہے، بہت زیادہ فنڈز چاہیے ہوتے ہیں، تو اس میں بھی کبھی کوئی ایسے مسائل آئے کہ سائل اور ضرورت مند جو ہے اس کی ضرورت کھڑی ہے لیکن فنڈز کا پرابلم ہے؟ دیکھیں بھائی، میں اس بات کو اس طرح سے رکھنا چاہوں گی کہ ہم اپنے ڈسکس کرتے ہیں اپنے سیٹ اپ کے اندر
کہ वॉलंटियर्स का बॉस अल्लाह होता है, बिल्कुल, क्योंकि अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान का तो 95% से जायद जो फिगर है वो वॉलंटियर्स पर मुश्तमिल है। और अगर वो गलियों में निकलते हैं या वो अपने इदारों में बैठ के काम करते हैं तो वॉलंटियर्स हैं, और उनको क्योंकि वो अल्लाह के लिए निकल रहे हैं, क्योंकि वो दुखी इंसानियत के लिए निकल रहे हैं, तो उनका बॉस भी फिर रब है, उनको देखने वाला, उनको चेक करने वाला, और वो रब की निगाह में है। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे वॉलंटियर्स का बॉस अल्लाह है, ऐसे ही इंसानी वसाइल की फराहमी के साथ रब्बुल आलमीन माली वसाइल भी फराहम करता है। और पाकिस्तानी कौम बड़ी जिदार कौम है। पाकिस्तानी कौम ने जब भी कौम पे मुश्किल वक्त आया, हमेशा ही वो अंदरूने मुल्क डोनर हो या बैरूने मुल्क डोनर हो, उन्होंने हमेशा बड़े खुले दिल के साथ ताउन किया। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, चूंकि ये अल्लाह का काम है, चूंकि अल्लाह की मखलूक को खाना खिलाना और लिबास की फराहमी, उनको दवा पहुंचाना उसका काम है, तो कभी भी आज तक ऐसा नहीं हुआ कि इस रास्ते में कोई भी काम हमने प्लान किया हो और वो रह गया हो कि पैसे नहीं है। ऐसा नहीं होता अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए कि ये अल्लाह का काम है, अल्लाह की मखलूक है, जिसकी जरूरतों को पूरा करने के लिए अल-खिदमत वॉलंटियर निकलता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उसे कभी मायूस नहीं, यानी अल्लाह ताला खुद ही अपने दर से वसाइल का बंदोबस्त भी कर देता है और मसाइल को हल भी कर देता है। बेशक। कोई खसूसी पैगाम देना चाहें उन लोगों के लिए जिनको अल्लाह ताला ने वसाइल के साथ नवाजा हुआ है, कि उनको इस वक्त उनके पास कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है अल्लाह ताला की रजा हासिल करने की? बस मैं भाई यही बात कहना चाहूंगी कि इस वक्त में जब हालात बहुत अजब हैं, यानी मर्ज का खौफ भी है, मौत का खौफ भी है, भूख और इफलास का खौफ भी है, और बेतहाशा जो मुआशी हालात हैं वो अबतर भी हो चुके हैं। बिल्कुल। ऐसा भी है कि हमारे पास एक खातून का पता चला कि वो रमजान आने से पहले की बात है कि वो 3 दिन रोजे से थी, अल्लाह। किसी के घर में काम करती थी, उन्होंने 1000 रुपया दे के फारिग कर दिया, और उसके बाद ये कि अब आप ना आना, और उसके बाद खैर जो हम उसके साथ कर सकते थे वो हमारे एक सेंटर पे पहुंची और हमने उसके लिए जो भी कर सकते थे वो किया। असल में हालात बहुत अजब तरह के हैं, और जो सफेद पोश है वो समझ नहीं आती कि सफेद पोश ज्यादा मुश्किल में है या डेली वेजेस वाले ज्यादा मुश्किल में है। देखिए, मुतासिर हर एक है, फैक्ट्री मालिक से लेके डेली वेजेस वाला हर एक मुतासिर है, और इन जो बेतहाशा इस वक्त खौफ है और जो मुआशी सूरत हाल बन चुकी है, इसमें मैं ये कहना चाहूंगी कि रमजान की बड़ी मुबारक घड़ियां हैं और अशरा मगफरत जारी है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन इंशाल्लाह हमें जरूर माफ कर देंगे। इस वक्त में जो दे सकने वाला हाथ है वो ये बिल्कुल ना सोचे कि मैं इतना दे चुका, वो ये सोचे कि मेरे मालिक ने मुझे कितना अता किया और इस वक्त इंसानियत को जरूरत कितनी है। अब जितनी जरूरत है उसके लिए उतना ही निकालना पड़ेगा। और एक बार अगर हमारे पाकिस्तानी कौम फिर से आगे बढ़े और उसके लिए बड़े आराम से हम अपनी जरूरतों को महदूद कर सकते हैं। इफ्तार पर जो मतलब इफ्तारी करते हैं अपने घर के अंदर, तो 4 चीजों की बजाय 3 पे आ जाएं और वो एक हिस्सा निकाल लें। हम अपनी ईद की खरीदारी इस साल मुअख्खर कर दें और ये सोचें कि वही जो मेरे और आपके तन के बदन के हिस्से हैं, जिनको नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बदन कहा है उम्मत मुस्लिमा को, तो हम अपनी उन बहन भाइयों की जरूरतों को पूरा करें जो ज्यादा मुतासिर हुए हैं निस्बतन। तो इसलिए इससे ये फर्क पड़ेगा कि कोई भूखा नहीं सोएगा और कोई बेलिबास नहीं रहेगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जब हम अपनी जरूरत को महदूद करके अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए उसको निकालेंगे, तो इंशाअल्लाह ये जो अल्लाह ताला के लिए हम एक कुर्बानी करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें माफ करेंगे। और अल्लाह माफ करेगा तो वैक्सीन भी इजाद हो जाएगी, अल्लाह माफ करेगा तो रास्ते आराम से खुलने लग जाएंगे। इंशाअल्लाह हम फिर से अपनी जिंदगी का पहिया बिल्कुल उसी तरह अमन और अमान के साथ रवान कर सकेंगे। तो अल्लाह ताला आफियत नाज़िल करे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि अल्लाह ताला ने जब आपको वसाइल दिए हैं, तो इन वसाइल में जब हम अल्लाह ताला की जानिब से रहमतें समेट रहे होते हैं, तो हम कतई ये नहीं सोचते कि फलां रहमत मुझ पर हो चुकी, फलां हो चुकी, फलां हो चुकी। लेकिन जब हमें देने की बारी आती है उस माल में से जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है, तो हमें भी जिस तरीके से पहले ये बात की गई कि हमें कतई तौर पर ये नहीं गिनना चाहिए कि मैं ये कर बैठा, मैं ये कर बैठा, मैं ये कर बैठा, बल्कि ये देखिए कि जो रहमतें अल्लाह ने आपको दी हैं उनमें से कितनी बड़ी तजारत आप मालिक कायनात के साथ करना चाहेंगे। अल-खिदमत फाउंडेशन के हवाले से बात करें और उनकी खिदमत को आपके सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं, उसकी वजह यह है कि ये वो चेहरे हैं जो इस मुआशरे के हीरोज हैं। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
नाजरीन, टीम लाहौर पूछता है, चूंकि आज अलखिदमत फाउंडेशन के साथ मौजूद है और हम आप लोगों को अलखिदमत की खिदमत के हवाले से बताना चाहते हैं। उसकी वजह यह है कि हम एटलीस्ट अपने हीरोज को जरूर अप्रिशिएट करें। इस कोरोना क्राइसिस में जब बदकिस्मती के साथ एक ऐसा एनवायरनमेंट है कि हर किसी को अपनी जात के और अपनी फैमिली के मसाइल के साथ जो है लेकर चलना पड़ रहा है और उसकी तमाम तर प्रायोरिटी अपने हैं। इस अपने की प्रायोरिटी में कुछ अपने मुख्तलिफ भी हैं जिन पर अल्लाह ताला ने हमारे फराइज जो हैं जिनके हवाले से उनका तयन कर दिया हुआ है, यानी वो लोग जिनको हमारे खिदमत की जरूरत है, जिनके पास वसाइल नहीं है, जो इस कोरोना क्राइसिस में या किसी भी तकलीफ के वक्त में अपने मामलात जिंदगी को बेहतर अंदाज में नहीं चला सकते, या फिर यतीम बच्चे हैं जिनकी कफालत करने के लिए बहरहाल मुआशरे का एक सेहतमंद हिस्सा जरूर मौजूद होना चाहिए, या फिर वो खवातीन हैं जिनके सर पर उनके खामनों का साया मौजूद नहीं है और उनको पहाड़ जैसी जिंदगी जो है उसको लेकर चलना है, अपने बच्चों को पालना पोसना है, और इस तमाम ज़िम में सबसे अहम चीज पर्दादारी कायम रखनी है, उनका तमस्खुर नहीं उड़ने देना। तो वो काम बेहतरीन अंदाज में अलखिदमत फाउंडेशन कर रही है, अल्लाह ताला इनको जज़ा भी दे। और हम अलखिदमत फाउंडेशन के चूंकि मुगीस शाहिद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जनरल सेक्रेटरी हैं लाहौर के अलखिदमत फाउंडेशन के। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए खुसूसी तौर पर तकलीफ की। रहनुमाई फरमाइएगा कि अलखिदमत फाउंडेशन की खिदमत का मोटो क्या है? जी, बहुत शुक्रिया। आपने इस कोविड-19 की कैंपेन में अलखिदमत फाउंडेशन का पूरा एक तारुफ पेश किया है। मैं इसमें इजाफा करता हूँ कि अलखिदमत फाउंडेशन जो है वो एक फलाही इदारा तो है, लेकिन इस कोरोना रिलीफ में हमें यह एहसास हुआ कि हम एहसासात, जज्बात और इंसानियत का सारा एक मजमुआ बनकर, अब मुझे दिल जाता है कि ये अलखिदमत फाउंडेशन एक पाकिस्तान की फैमिली है जो पाकिस्तान के तमाम तबकात को, तमाम लोगों को मसलिक से हटकर, मजहब से हटकर, किसी तफरीक बिला तफरीक जो सा है वो हम अपने वो भाइयों, वो फैमिलीज तक पहुंचें जो इस लॉकडाउन की सिचुएशन में, इस वायरस की वबा से जो सा है वो अपने घरों तक महसूर हो गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह अलखिदमत फाउंडेशन ने पूरे पाकिस्तान में कोई 4.5 लाख फैमिलीज तक अब तक राशन जो सा है, 1 माह का राशन अब तक हम पहुंचा चुके हैं। इसके अलावा मास्क और सैनिटाइजर्स हमारे लोगों ने बिल्कुल मस्जिदों में, बाहर चौकों चौराहों पे, गलियों पे निकलकर रोड्स पे लोगों के साथ डिस्ट्रीब्यूशन की है। इदारों में जिनको अब इजाज़त भी मिल गई है गवर्नमेंट की तरफ से, जिन सेक्टर्स को, वहाँ पर भी जाके उन कंपनीज के साथ भी कोलैबोरेटेड प्रोग्राम्स में भी डिसइंफेक्टेड स्प्रेज किए जा रहे हैं। मसाजिद में भी स्प्रे कर रहे हैं। 30 के करीब इस टाइम हमारे जो से हैं वो स्प्रेइंग यूनिट्स जो से हैं वो इस टाइम लाहौर शहर में काम कर रहे हैं। वेरी गुड। तो 30 रोजाना की बुनियाद पर जी वो गाड़ियां मुख्तलिफ एरियाज में निकलती हैं, हमारे वॉलंटियर्स उसके साथ हैं। तकरीबन 22,000 वॉलंटियर इस टाइम हमारा मौजूद है जो फील्ड में अलखिदमत का सर्व कर रहा है कम्युनिटी को। और इसके साथ अब बहुत सारे प्रोग्राम ऐड होते जा रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक आया, इस टाइम अफ्तार के बेशुमार दस्तरखान है लाहौर शहर में। इस टाइम 6 अफ्तार के दस्तरखान हैं जहाँ से लोगों के घरों में बना के अफ्तारी इज़्ज़त एहतराम के साथ उनके घरों तक पहुँचाई जा रही है। जो राहगीर हैं, जो मजदूर हैं, जो दूसरे शहरों से यहाँ आए थे मजदूरी के लिए और वो यहाँ पर स्टक हो गए हुए हैं, उन तक भी हमारी एक टीम है जो उनके हॉस्टल्स पर, उनके रहाइश गाह पर, झुग्गियों पर पहुंच के तो उन तक वो पका पकाया अफ्तार जो सा है वो उन तक पहुंचा रहे हैं। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। मुगीस साहब, रहनुमाई फरमाइएगा कि एक ज़ाहिर है ये बहुत बड़ी कैंपेन हुआ करती है, बहुत बड़ी मूवमेंट है बेसिकली, मैं ये समझता हूँ। आपकी बड़ी तादाद जो है वो उन लोगों पर है जो वॉलंटियर्स हैं, जो खुद काम करना चाहते हैं। क्या देखते हैं कि पोटेंशियल कितना है नौजवानों में? बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। मैं अपने फ्यूचर के हवाले से बहुत खुश हूँ। मुझे ये लगता है कि हमारी जो इस टाइम की यूथ है, पाकिस्तान का बड़ा रोशन मुस्तकबिल है वो। हमें फेसबुक पर, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, मोबाइल्स पर यकीन करें पूरी एक जिस तरह लड़कों के ग्रुप्स होते हैं, लड़कियों के ग्रुप्स होते हैं, यूनिवर्सिटीज़ के ग्रुप्स होते हैं, वो पूरा ग्रुप अपने आप को हमारे सामने पेश कर रहा है कि हम आपके साथ वॉलंटियरली आपके साथ अटैच होना चाहते हैं, हम भी फील्ड में आना चाहते हैं। तो लेकिन उसमें अभी सिंपल हम उनके साथ यही बात करते हैं कि आप हमारे वॉलंटियर प्रोग्राम पे रजिस्टर्ड हो जाएं
اور کیونکہ اس کووڈ-19 کی ایسی ریسٹرکشنز ہیں کہ ابھی ہم انٹرینڈ یا لوگوں کے جذبے کے ساتھ ان کو اس ٹائم کمیونٹی میں اتار نہیں سکتے. اسکل کی ضرورت ہے, اسکل کی ضرورت ہے. ہمارا جو والنٹیئر ہے اس نے مختلف انسٹیٹیوٹس کے ساتھ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ہمارے کورسز ہوئے ہیں, یہ ان سب کورسز سے ٹریننگ سے نکلے ہیں, تو ان کو پتا ہے اور ان کو یہ ہے کہ یہ ہمارے ایس او پیز گورنمنٹ کے ڈیزائن ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں. تو ہم ابھی آپ کے چینل سے بھی میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اس یوتھ کو جو ہم سے تھوڑا ناراض بھی ہوتی ہے کہ آپ سر مجھے کیوں نہیں بلا رہے, تو اس لیے نہیں بلا رہے کہ ابھی سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی کہا جا رہا ہے. تو آپ کا جذبہ, آپ کا جو تعاون ہے وہ آپ ہمیں سوشل میڈیا پہ بھی بہت زیادہ تعاون کرتے ہیں, ہماری پوسٹ کو, ہمارے سارے کام کو اکنالج کرتے ہیں, تو وہ یہ بھی آپ کی کنٹریبیوشن ہے. آپ پیغام آگے سے آگے پہنچا رہے ہیں, ہماری اپیلز کو آپ آگے پہنچا رہے ہیں, تو یہ یوتھ کا بہت اچھا اس ٹائم ہے. لیکن انشاءاللہ جیسے ہی یہ سوشل ڈسٹینسنگ اور اس ہم کووڈ-19 سے باہر نکلیں گے تو اس یوتھ کو ہم اپنے ساتھ اٹیچ کریں گے, اور بے شمار ہمارے پازیٹیو پروگرامز ہیں جس میں ہم انشاءاللہ اس یوتھ سے بہت سارا کمیونٹی کو سرو کرنے کے پلانز ہیں ہمارے پاس. اللہ تعالیٰ اس میں عافیت کا معاملہ فرمائے. مغل صاحب, نارملی ہوتا یہ ہے کہ آپ ظاہر ہے ایک مخصوص تعداد میں فیملیز کو ٹیک کیئر کر رہے ہوتے ہیں, جن میں بیوائیں بھی ہیں, جن میں یتامہ بھی ہیں, آپ ان کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. ایک تو پہلے سے مسائل بہت زیادہ ان گھروں میں ہوا کرتے ہیں, بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں جن سے وہ جوجھ رہے ہوتے ہیں, اور اس تمام تر سچویشن کو فیس کرتے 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 ایک ایسی سچویشن آتی ہے جس کو کووڈ-19 کہتے ہیں, اور اس میں آپ کو پتا چلتا ہے اچھا بھائی پہلے جو تھوڑا بہت گزارا ہو رہا تھا وہ بھی ختم, اب آپ باہر بھی نہیں نکل سکتے, آپ سوشل ڈسٹینسنگ بھی کرنی ہے, آپ کا اگر کوئی ورک پلیس پہ آپ کے گھر میں سے انڈیویجول جا رہا تھا اب وہ بھی نہیں جا سکتا, اور اگر جاتا بھی ہے تو آمدنی نہیں آ رہی کیونکہ تنخواہوں کے مسائل ہیں, بہت سارے پرابلمز ہیں, ادارے بھی دیکھ رہے ہیں کہ یار تنخواہیں دینی ہے نہیں دینی, کتنی دینی ہے وہ بھی ریوائز ہو رہی ہیں. ان فیملیز کی پین میں اضافہ ہو گیا جو کہ پہلے تکلیف میں تھے. اس حوالے سے کوئی کاؤنسلنگ کا سسٹم بھی ہے ہمارے پاس, کوئی ایسی سچویشن بھی ہے؟ جی, اس میں اس طرح ہے کہ obviously یہ تو بڑا ایسا بھی پریشرز ہیں کہ لوگوں نے گھروں میں کہیں چھپ کر, کوئی باتھ روم میں, کوئی سٹور میں, ایک باپ ہے وہ اپنے گھر کو بھی نہیں بتانا چاہتا. رکشہ ڈرائیورز ہمارے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ تھے, اور بیوہ خواتین پاکستان لاہور شہر کی اگر میں بات کروں تو تقریباً 1500 آرفن فیملیز ہیں جن کو ہم ماہانہ وظیفہ اور ان کی اسپانسرشپ اور اسکالرشپ کا سارا بندوبست کرتے ہیں, اینول ان کی ہیلتھ اسکریننگ کرتے ہیں, بیوہ کی بھی اور آرفن کی بھی. تو وہ سب بھی جو ہیں وہ ہمارے وظیفے سے بھی استفادہ لیتے تھے. اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کے کوئی خاتون ہے وہ گھر میں کوئی سلائی کا کام کر رہی تھی, کوئی کسی اسکول میں آیا تھی, اس طرح کی تھوڑی سی وہ جاب کر کے بھی اپنے آپ کو کھڑا کر رہی تھی. ہم نے اس میں یہ بھی انیشیٹو لیا تھا آج سے تقریباً 1 سال پہلے کہ یہ آرفن فیملیز کو تو ہم سپانسر کریں گے, ان کا تو وظیفہ ہم دیں گے, ایجوکیشن کا بھی, ہیلتھ اسکریننگ بھی ان کی ہم کرتے ہیں. اس میں ہم نے ایک ان کے ساتھ پروگرام لانچ کیا تھا وڈوز کا, وہ تھا بلا سود قرضے کا, کہ خواتین اپنے گھروں پہ سینٹرز بنائیں سلائی کے, مختلف چیزوں کے, کوئی ڈیکوریشن کے آئٹمس میں جو بھی وہ اسکل جانتی تھیں. جی, تو اس پہ بھی انہوں نے ہمارے ساتھ اچھی, اس ٹائم ہمارا تقریباً ان کے ساتھ تقریباً 2 ملین کا جو سا ہے وہ بلا سود قرضہ جو سا ہے وہ ہمارا چل رہا ہے. ہم نے اس میں ان کو ریلیف دیے ہیں. اس کے علاوہ یہ خواتین کے علاوہ معاشرے میں لوگ تھے جو کسی بھی فائنینشیل کرائسس سے, اپنا کاروبار تھا, کسی کی دکان تھی, کوئی ریڈی باندھ تھا, اس کا کوئی بھی کرائسس آیا تو وہ اس کا روزگار بند ہو گیا, ان کو بھی ہم نے روزگار دیا. تو جیسے ہی یہ کووڈ-19 کی وبا آئی تو اس کے اوپر ہم نے یہ ایک ایگزیکٹو ڈیسیژن لیا کہ ہم نے 3 ماہ کے لیے ان تمام لوگوں کو ان کی ایک ساتھ جو ان سے تھیں وہ ہم نے ان کو پینڈنگ کر دیا ہے کہ اب آپ کو 3 ماہ کی ایکسٹینشنز ہیں, اس یہ 3 ماہ میں ہم آپ سے ایک ساتھ نہیں لیں گے, اور تاکہ وہ اپنی چیزوں کو سروائیول کی طرف لے کر بالکل جیسے آپ نے کہا نا کہ وہ لاک ڈاؤن ہے, پہلے ہی فائنینشیل کنڈیشنز اتنی اچھی نہیں تھیں اور لاک ڈاؤن نے تو بالکل ہی لوگوں کو بند کر کے رکھ دیا. اب وہی بات ہے جیسے جو ہمارے پاس مختلف یہ ہیں آرگنائزیشنز کام کر رہی تھیں جن کے ڈرائیورز تھے, آن کال ڈرائیوز وغیرہ رائڈرز تھے, تو ہم نے ان کے ساتھ بھی ایکٹیویٹیز کی ہیں. 1 مئی کو ہم نے 1000 رکشے کے ساتھ ایکٹیویٹی کی ہے, رکشہ ڈرائیورز کو ہم نے ان کی فیملیز کے ساتھ وہ راشن ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. ابھی ہم ریڑی باندھ جو ان سے ان کو پہلے بھی کرتے رہے ہیں,
लेकिन अब हमें जो है ये जो घोड़ा और इस तरह के लोग होते हैं जो ट्रांसपोर्ट का काम करते थे, बहुत मंडियों में ज्यादा होते थे, कोई फर्नीचर की लोडिंग अनलोडिंग वाले काम कर लेते थे, कंस्ट्रक्शन का मटेरियल कर लेते थे। तो अभी भी लॉकडाउन जितना भी अभी मतलब नरमी भी हुई है, उसके बावजूद भी अभी सब लोग अपने वर्क अपॉर्चुनिटी वो नहीं है। तो हम अब इंशाल्लाह मेरा ख्याल है संडे को हम उनके साथ एक्टिविटी करने जा रहे हैं, इंशाल्लाह उनको देंगे। इसमें बस ज्यादा हमारा फोकस इस बात पे चल रहा है कि इस टाइम जोन सा है वो हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हमारे वो लोग जो इसमें पिस गए हैं, जो अंडर प्रिविलेज्ड लोग हैं, उनके घरों तक हम राशन पहुंचा दें। अल्लाह ताला इसमें हम एक तो सोशल डिस्टेंसिंग भी है, एक जगह हम उनको इकट्ठा नहीं कर रहे। जो हमारे बेवा का चैप्टर है उसको हमने बिल्कुल खामोशी से, इस टाइम भी हमारी टीमें जो सी हैं वो शहर के बाद खामोशी है, वो खामोशी से उनके घरों पे जाके नॉक करके उनके घरों में इज्जत एहतराम के साथ राशन उतार आते हैं, ताकि सोसाइटी में उसकी जो इज्जत है वो बरकरार रहे। बहुत अच्छी बात जी, अल्लाह ताला इस जहद को कबूल फरमाए। स्विच करें, हो गया पूरा कॉन्टेक्ट, ये ब्रेकिंग का बिस्मिल्लाह। मुश्किल काम ही होता है। बहुत खूबसूरत जी, अल्लाह ताला इस जहद को कबूल फरमाए। नाज़रीन, बहुत मुश्किल होता है कि आपके पास जब आपने एक ऐसे सिस्टम को चलाना है जिसके साथ वो घर जुड़े हुए हैं जिनके मसाइल बहुत शदीद हैं, जिसके प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हैं, और आप उनको ये नहीं बता सकते कि कोरोना क्राइसिस आ गया जी, तो अब हम आपको क्राइसिस के दौरान सर्व नहीं कर सकेंगे। जब हमारे डोनर्स वापस आएंगे तो फिर हम इस पर आपके साथ बात करेंगे। अल्लाह ताला डोनर्स को भी खुश रखे और अल खिदमत फाउंडेशन को भी। अगली ब्रेक में हम आपको दिखाएंगे जी कि अल खिदमत की खिदमत के मनाजिर क्या हुआ करते हैं। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। आज टीम लाहौर पूछता है कोशिश कर रही है अपने उन लोगों को दिखाने की, उन हीरोज को दिखाने की जो हकीकी तौर पर इस कोरोना क्राइसिस में पूरी कौम के साथ खड़े हुए हैं, खास तौर पर उस तबके के साथ जिसको हमारी मोहब्बत की, हमारी लगन की जरूरत इस वक्त सबसे ज्यादा है। मैं अगर अपनी जिंदगी का जिक्र करूं तो मैंने अपनी जिंदगी में एक बहुत बड़ा जलजला भी देखा, एक ऐसा जलजला देखा जिसने पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया। लेकिन हकीकत बात यह है कि इस वक्त मौजूद कोरोना क्राइसिस अनफॉर्चुनेटली उससे बड़ी तबाही मालूम होता है। उसकी वजह यह है कि हमें कतई तौर पर मालूम नहीं है कि इसका सलूशन क्या है, हमें मालूम नहीं है कि यह हमें कहां ले जाकर खड़ा करेगा, हमें इस चीज के हवाले से कतई मालूम नहीं है कि हमारा हकीकी दुश्मन छुपा कहां पर हुआ है। और उससे भी बड़ी चीज यह है कि वो तबका जिसको रोजाना काम करना होता है, एक दिन, 2 दिन, 3 दिन वो काम नहीं करेंगे तो यकीन माने उस महीने ना तो वो अपने घर का किराया दे सकते हैं, उस महीने वो अपने घर की बिजली का बिल नहीं दे सकते, उस महीने वो अपने घर में राशन नहीं ला सकते, अपने बच्चों को पाल पोस नहीं सकते। तो यकीन माने इस तमाम तर वक्त में जो काम कर रहे हैं दे आर द रियल हीरोज। हम विलन्स पूरा साल दिखाते हैं, हम पूरा साल उन चेहरों को आपके सामने बेनकाब करते हैं जो नासूर बन चुके हैं इस मुआशरे में। लेकिन इस वक्त हकीकी बात यह है, हीरोज को अप्रिशिएट करने की जरूरत है और तमाम कौम को यह बताने की जरूरत है कि अल खिदमत फाउंडेशन का शुमार पाकिस्तान की उन अजीम फाउंडेशंस में होता है जो हकीकी मानों में अल्लाह ताला के कुर्ब के लिए काम करने पर यकीन रखती हैं। यहां अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से जब भी हम बात करते हैं, पिछली 2 ब्रेक्स में भी हमने अल खिदमत का नैरेटिव आपके पास रखा। इस ब्रेक में आप मुझे एक हॉल में पा रहे हैं, इस हॉल में बाकायदा राशन मौजूद है जो डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है फैमिलीज के दरमियान, उन फैमिलीज के दरमियान जिनको जरूरत है। लेकिन एक सबसे अच्छी चीज यहां पर यह है कि यहां तज़हीक नहीं की जा रही। मैंने अपने तमाम तर कोरोना का जो पीरियड अब तक पूरी कौम ने गुजारा है, इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम सेल्फी माफिया का था। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम उन लोगों का था जो
خواتین کو, بچوں کو معمولی راشن دے کر ان کی تشہیر کرنے سے باز نہیں آتے تھے, اور تشہیر میں حقیقت بات یہ ہے کہ دلوں کے حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اگر دین اسلام کا ذکر کیا جائے تو میرا دین دونوں طریقے سے خدمت کی بات کرتا ہے. یعنی آپ خدمت کریں اس طریقے سے کہ صدقہ دے رہے ہیں تو آپ کے دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہ ہو, لیکن اگر آپ ایک کاز کے طور پر کر رہے ہیں, لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے کر رہے ہیں تاکہ باقی لوگ بھی اس جہاد میں شامل ہوں, تو دین اسلام میں وہ بھی قبول ہے, لیکن اس میں تضحیق کی اجازت نہیں. میرے ساتھ اس وقت سمیہ سلمان صاحبہ موجود ہیں, الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کی ویمن ونگ کو دیکھتی ہیں. میڈم, تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈ ٹائم. رہنمائی فرمائیے گا کہ کیا کاز لے کر چل رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ اس وقت الخدمت فاؤنڈیشن وومن ونگ پورے پاکستان کے اندر 8,000 فیملیز اور 13,000 یتیم بچوں کو سپورٹ کر رہی ہے. ماشاءاللہ. یہ فیملی سپورٹ پروگرام ہے جس کے تحت ان خاندانوں کی تعلیم, صحت اور ان کو بنیادی روزگار جو ہے وہ فراہم کیا جاتا ہے. صرف ان کی امداد نہیں کی جاتی بلکہ بیداری پروگرام کے تحت ان خواتین کی کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے. ان کو مختلف جگہوں پر اکٹھا کر کے ان کے قرآن فہمی کے کورسز بھی کروائے جاتے ہیں, ان کے تربیتی کورسز بھی کروائے جاتے ہیں. یعنی صرف مدد کرنا مقصود نہیں ہے بلکہ ان خواتین کو اس قابل بنانا ہے کہ ایک معاشرے کے اندر رہتے ہوئے جن مسائل کا سامنا ان کو ہے, ایک ہمت کے ساتھ, ایک حوصلے کے ساتھ, ایک ایمانی جذبے کے ساتھ ان مسائل کو وہ حل کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کو تربیتی کورسز کروائے جاتے ہیں جس میں مختلف سکلز سکھائی جاتی ہیں. ہمارے کمیونٹی سینٹرز ہیں جہاں پر سلائی کڑھائی کا کورس کروایا جاتا ہے, کوکنگ کے, کمپیوٹر کے کورسز کروائے جاتے ہیں تاکہ ان خواتین کے اندر خود انحصاری کا جذبہ پیدا کیا جائے اور یہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ معاشرے میں سر اٹھا کر جی سکے. یعنی الخدمت کا بیسک نیریٹو یہ نہیں ہے کہ ایک مہینے کا راشن پہنچا دیا جائے, ایک وقت کی یا ایک مہینے کی ضرورت پوری کر دی جائے, بلکہ یہ چاہتے ہیں کہ امپاور کر دیا جائے تاکہ وہ اپنی زندگی میں خود بھی ویلیو ایڈ کر سکیں. الخدمت کا یہ یقین ہے کہ ایک مثالی عورت جو ہے وہ ایک مستحکم خاندان کو وجود میں لے کر آتی ہے, اور ایک مستحکم خاندان جو ہے وہ ایک مثالی معاشرے کو وجود میں لاتا ہے. تو ان کے ساتھ ہمارا مسلسل رابطہ ہے, اور آج کل کورونا کی جو آزمائش اس وقت ہے پوری دنیا کے اندر اور پاکستان کے اندر بھی, تو ان خواتین کے ساتھ ہمارے ٹیلی فونک رابطے ہیں جن پر ان کی دلجوئی کی جاتی ہے, ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے, ان کو رجوع اللہ کا پیغام پہنچایا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ باعزت طریقوں سے راشن جو ہے وہ ہم ان کے گھروں میں پہنچا رہے ہیں, کیونکہ ان کو ہم ایک جگہ پر اکٹھا نہیں کر سکتے. تو آہستہ آہستہ ہمارے جو رضاکار ہیں, جو والنٹیئرز ہیں, الحمدللہ الخدمت کے اندر, الخدمت فاؤنڈیشن کے اندر 99% جو لوگ ہیں وہ والنٹری جو ہے وہ اس کام کو کر رہے ہیں. یہ سب سے بڑی اپریشیٹ کرنے کی چیز ہے کہ لوگ خود آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں. بالکل, اور پورا تعاون ہے, اور یہ ایک محاورہ بھی ہے نا کہ ایک اکیلا اور دو 11. تو الحمدللہ اس وقت ہماری قوم بھی متحد ہے اور عوام بھی ہمارے ساتھ مل کر اس کار خیر میں حصہ ڈال رہی ہے. اور میں مزید بھی عوام سے اپیل کروں گی کہ آئیے اور ہمارے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر ان باہمت ماؤں کا حوصلہ بھی بڑھائیے. یہ وہ خواتین ہیں جو شوہروں کی کفالت اور سرپرستی سے محروم ہیں, وہ بچے ہیں جو باپ کے سائے سے محروم ہیں, بیوائیں بھی ہیں اور یتامہ بھی ہیں. ہاں جی, یہ یتیم بچے اور بیوہ خواتین, یہ انہی کا یہ فیملی سپورٹ پروگرام ہے. اللہ تعالیٰ عافیت اور آسانی کا معاملہ فرمائے. کیا پیغام دینا چاہیں گے باقی ویل آف خواتین کو, چونکہ آپ خواتین کے لیے اس وقت ایک رول ماڈل ہیں, آپ اور آپ کی یہ تنظیم پوری, جو خواتین, جو فیملیز جن کے پاس ریسورسز اویلیبل ہیں, ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں کہ اس کرائسس میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جی, میں پوری عوام کو بھی اور وہ تمام حضرات جو مخیر حضرات ہیں اور ڈونیٹ کر بھی رہے ہیں, اور ان کو مزید ہم یہ اپیل بھی کرتے ہیں اور یہ پیغام بھی دیتے ہیں کہ یہ وہ خواتین ہیں جو شوہروں کی سرپرستی سے محروم ہیں, اور یہ وہ بچے ہیں جو باپ کی شفقت سے محروم ہیں. تو یتیم بچے ہمارے حقیقی بچوں کی طرح ہیں. بے شک, یعنی کہ جو بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی. ناظرین, یتیم بچوں کے حوالے سے بات کی گئی, بیوہ خواتین کے حوالے سے بات کی گئی. میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ہم ایک فلاحی ریاست کی بات کریں تو یقین مانیں فلاحی ریاست میں جب اس قسم کا معاملہ کسی انڈیویجول کے ساتھ ہو جاتا ہے, باپ فوت ہو جاتا ہے, ماں فوت ہو جاتی ہے یا خامند فوت ہو جاتا ہے, تو سب سے بڑا کردار معاشرے کا ہوتا ہے. اور دین اسلام نے جس معاشرے کی بات کی ہے اس میں اپنی ذات کے گرد تمام چیزیں قطعی نہیں گھومتی, بلکہ سوال کیا جائے گا ہمسائے کے حقوق کے حوالے سے, سوال کیا جائے گا حقوق العباد کے حوالے سے. تو یقین مانیں کہ جو لوگ ویل آف ہیں اور ان کے پاس ریسورسز موجود ہیں, ان سے ہم دست بستہ درخواست کرنا چاہیں گے کہ الخدمت فاؤنڈیشن
آپ کے سامنے ایک خوبصورت نام ہے خدمت کے حوالے سے، لیکن آپ پر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے، کوئی بائنڈنگ نہیں ہے، آپ انڈیویجولی کسی کی خدمت کر سکتے ہیں، ضرور کیجئے۔ آپ کسی کمیونٹی کی خدمت کر سکتے ہیں، یقین مانیں یہ وقت ماضی میں نہیں تھا آپ کے پاس۔ آج جتنا بڑا کرونا کا چیلنج ہے اتنی بڑی اپرچونٹی بھی آپ کے سامنے ہے، تو اس کو خدا را اویل کیجئے۔ ریاست اپنے تائیں مکمل کوشش کر رہی ہے، یہ وقت سیاست کا نہیں ہے، یہ وقت خامیاں اور کوتاہیاں نکالنے کا نہیں ہے، یہ وقت خدمت کو لے کر چلنے کا ہے، اور الخدمت اس تمام ضمن میں کوشش مکمل کر رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کا معاون بھی ہو، حامی و ناصر بھی ہو۔ السلام علیکم۔